बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, वो कौमें आगे बढ़ती हैं और तरक्की करती हैं जो शख्सियत परस्ती की बजाय कौम और मुल्क को अव्वलीन तरजीह के तौर पर देखें। एक ऐसा मुल्क जो कि सिर्फ और सिर्फ शख्सियात की तरफ देखता हो वो कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। एक ऐसा मुल्क जो कि अपने इंडिविजुअल फ़ायदे को कौम के फ़ायदे के ऊपर तरजीह दे वो कभी आगे नहीं बढ़ सकता। इसीलिए हमें एक बार फिर ये देखना होगा कि क्या हम एक कौम और एक मंजिल की तरफ देख रहे हैं या नहीं। 23 मार्च की आमद है, कुछ ही दिन बाद 23 मार्च है और इस बार का नारा भी एक कौम एक मंजिल ही है। ऐसे में यूनिटी की तरफ, जो कि कायदे आज़म ने यूनिटी फेथ डिसिप्लिन की बात की थी, उसकी तरफ तवज्जो देने की और भी ज़्यादा ज़रूरत है। पिछले दिन और आज यानी 17 और 18 मार्च को इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग किया गया। ये नेशनल सिक्योरिटी डिवीज़न की तरफ से सारा अरेंज किया गया था। इसके अंदर मुख्तलिफ थिंक टैंक्स थे। आज सुबह इसी नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग से गुफ्तगू करते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी टुगेदरनेस की बात की, क्योंकि इस तमाम डायलॉग की जो थीम थी वही टुगेदर फॉर आइडियाज़ थी। एंड नॉट जस्ट टुगेदर फॉर आइडियाज़ बल्कि टुगेदर फॉर बिल्डिंग द नेशन अल्टीमेटली। आज जब यकजहती की बात हो रही है, आज जब यूनिटी की बात हो रही है, तो हम लोगों को एक बार नज़र दौड़ानी है कि क्या इस यकजहती में कोई रुकावटें हैं, और अगर रुकावटें हैं तो क्यों हैं। और इस तमाम यकजहती के अंदर जो सबसे अव्वलीन यकजहती है वो पाकिस्तान की एक मंजिल की तरफ, पाकिस्तान की अल्टीमेट प्रॉस्पेरिटी की तरफ, एटलीस्ट सिर्फ इस वाले पैराडाइम के अंदर पॉलिटिकल यकजहती की भी है। हम इसी हवाले से बात करेंगे और इस गोल को अचीव करने के हवाले से हम कैसे काम कर सकते हैं, दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर हैं। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं कामरान मुर्तज़ा साहब जो कि JUI के सीनियर रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों ने ज्वाइन किया। एनालिस्ट साइड पर हमारे साथ जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा शौकत पराचा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया पराचा साहब, आपने भी ज्वाइन किया। मेहमानान की तरफ जाने से पहले एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर बाकायदा डिस्कशन का आगाज करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, यूनिटी की एक बार फिर बात हो रही है, यगानगत की, यकजहती की एक बार फिर बात हो रही है। बहुत सारे इख्तलाफात हो सकते हैं और इख्तलाफ राय जो है वो किसी भी सोसाइटी का हुस्न होता है, बिकॉज इट हेल्प्स यू टू ग्रो। लेकिन वो इख्तलाफ राय नेशनल यूनिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करके नहीं होना चाहिए। अपने अपने पैराडाइम में रहते हुए इख्तलाफ राय बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन इसी हवाले से बात करते हैं। सबसे पहले शौकत पराचा साहब, आपकी तरफ आऊँगी। एक तो आज इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग का आखिरी दिन था और इस आखिरी दिन सुबह सुबह आर्मी चीफ ने एक बात को बड़ा सराहा कि इसका जो पूरा बेसिकली मोटो था वो ये था कि जी टुगेदर फॉर आइडियाज़। हमारी सियासत में टुगेदर फॉर आइडियाज़ कब होगा पराचा साहब? बहुत शुक्रिया, और ये बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। अब ये आर्मी चीफ ने तो नहीं बताना कि सियासत में हम कैसे इकट्ठे बैठ सकते हैं, ये तो पॉलिटिशियन ने खुद करना है। और इसमें टू बी ऑनेस्ट टू यू कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या फॉर दैट मैटर एनी गवर्नमेंट, उसमें गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना पड़ता है, गवर्नमेंट को आगे बढ़ना पड़ता है। तो गवर्नमेंट हमारी जो है या जो रूलिंग पार्टी है, अगर उसके वर्कर्स नफरतें फैलाएं और जिस तरह से वहाँ अपोजिशन वालों को, नून लीग वालों को मारा पीटा गया पार्लियामेंट के बाहर, फिर जो अगली सीन्स हमें लाहौर में नजर आया, जैसे शहबाज गिल डॉक्टर साहब को मिसबिहेव किया गया, और आज जैसे कैप्टन सफदर के साथ पेशावर में किया गया, तो मुझे समझ नहीं आ रही कि ये खुद पॉलिटिशियन अपने लिए घड़े क्यों खोद रहे हैं। खुद जो अदम रवादारी, अदम बर्दाश्त और नफरत और हकारत का जो एक बीज बोया जा रहा है, आने वाले 5-10 सालों में वो कहाँ तक पहुंचेगा। और कोई भी इस्तेहकाम हो, ये जो सिक्योरिटी है, नेशनल सिक्योरिटी, खुद आर्मी चीफ ने भी आज यही बात की, वज़ीर आज़म ने भी गुज़श्ता रोज यही बात की कि अब सिर्फ सिक्योरिटी का मतलब बॉर्डर्स का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, बल्कि आपके अंदर जो एक सोसाइटी की कोहेजन है, आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट का जो एनवायरनमेंट बनना है, आपके मुल्क का जो इमेज बनना है फॉर आउटसाइड इन्वेस्टमेंट,
اور انویسٹمنٹ کا ایک فارم ٹورزم ہے. اگر آپ کے اپنے پولیٹیشین کو جوتے پڑ رہے ہوں, ان کو پتھر پڑ رہے ہوں, ان کو انڈے پڑ رہے ہوں, ان کو ڈنڈے پڑ رہے ہوں, تو پھر مجھے یہ بتائیں کیا وہ ٹورزم ہب بنے گا وہ ملک, وہ انویسٹمنٹ ہب بنے گا وہ ملک, جہاں ہر چوتھے دن لانگ مارچ ہو, ہر چوتھے دن دھرنا ہو, ہر فیض آباد بند ہو جائے اور مہینہ مہینہ بند پڑا رہے؟ تو پھر یہ ملک ایسے نہیں چلا کرتے. اور ہم تو یہ بات بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے کوئی یہ جو چور چور کا نعرہ لگایا جاتا ہے, اگر کسی نے چوری کی ہے, ڈاکہ ڈالا ہے, آپ کی کورٹس ہیں, آپ کے ادارے ہیں, وہ ان کو پرسو کریں, ان کو سزا دلوائیں. لیکن قومی اسمبلی میں, سینٹ کے ہر سیشن میں کھڑے ہو کے اگر وزراء کہیں کہ وہ چور ہے اور جواب ادھر سے آئے کہ تمہارا باپ چور ہے, تو پھر جو آپ بات کر رہی ہیں جس طرف آج آرمی چیف نے اشارہ کیا, یا اوورال جو ایک سنجیدہ پولیٹیشینز ہیں وہ بات کرتے رہتے ہیں, وہ پھر خواب پورا نہیں ہوگا. رائٹ جنرل صاحب, آج ٹوگیدر فار آئیڈیاز کی بات ہوئی, 23 مارچ آ رہا ہے, اس کا سلوگن ہے ایک قوم ایک منزل, یعنی ہر جگہ یکجہتی کا سن رہے ہیں, یونٹی کا سن رہے ہیں, اکٹھے ہونے کی امپورٹنس کا سن رہے ہیں. اینڈ وی آل نو کہ نیشن کی یونٹی کی, نیشن کی ترقی میں ایک بہت اہم جو ہے وہ کردار ہوتا ہے. لیکن نیشن کی یونٹی, اتحاد, ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ سم ہاؤ دی ادر پولیٹیکل سلوگنس یا پھر اپنے اپنے بارے میں سوچنے کی وجہ سے وہ کئی اتحاد, تنظیم, ایمان, وہ ساری کی ساری چیزیں جو قائد اعظم نے ہمارے لیے چھوڑی تھی وہ کئی پیچھے رہ جاتی ہیں انفارچونیٹلی. اس کو کیٹر کرنے کے لیے کیا کیا جائے, نیوٹرلائز کرنے کے لیے کیا ہونا چاہیے کہ ہمارے سارے لوگ انڈیویجول امپورٹنس کو چھوڑ کر نیشنل امپورٹنس کی چیزوں کی طرف توجہ دینے لگ جائیں؟ دیکھیں نکا, اس سے میرا اپنا خیال ہے کہ ویری موسٹ امپورٹنٹ کوسچن دیٹ وی نیڈ ٹو آسک, ہمیں آج پوچھنا چاہیے اپنے آپ سے کہ آفٹر 72 ایئرز کیا ہم پہلے سے اتحاد ہم میں بڑا ہے کہ ہم میں وہ کمی ہوئی ہے. اور میرا اپنا ذاتی نقطہ نظر ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ود ایوری پاسنگ ڈے جو بھی ہماری فالٹ لائنز ہیں, ریگارڈلیس کون سی ہیں, کہاں سے ہیں, اینڈ اگین کاؤنٹ 200 آف دیم, ہر چیز میں جو ہمارے ڈسٹینسز تھے وہ بڑھ گئے ہیں اس میں. اب اس کو برج کرنے کے لیے جو نیشنل لیڈرشپ ہے, جب تک وہ اس ٹاسک کے اوپر نہیں لے گی تو باقی جو قوم میں جو لوگ ہیں وہ بھی اپنے, کیونکہ انفارچونیٹلی کلٹ فگرز بن کے رہ گئی ہیں, پولیٹیکل فلسفی ختم ہو گئی ہے اس ملک میں. اس آل انٹرسٹ گروپس ون وے آر دی ادر. آپ اگر آپ دیکھ لیجیے ریگارڈلیس آف وچ پارٹی یو ٹاک ٹو, وچ پارٹی یو ٹاکنگ اباؤٹ, آپ چاہے اپنا بزنس دیکھ لیں, ایگریکلچر دیکھ لیں, ہر جگہ پہ انٹرسٹ گروپس ہیں جو اپنا کام کر رہے ہیں. کوئی پولیٹیکل انٹرسٹ گروپ ہے کسی کام کر رہا ہے, کوئی لارج انٹرسٹ گروپ ہے وہ اپنا کام کر رہا ہے. اس وجہ سے اب یہ چیلنج اتنا بڑھ گیا ہوا ہے کہ جب تک آپ کی انٹائر نیشنل لیڈرشپ اکراس دی بورڈ وہ سب پیج پہ نہیں آئے گی, آ کے آپس میں کچھ فیصلے نہیں کرے گی, کوئی ایک مثال کے پاکستان نہیں بنائے گی کہ 2, 3, 4, 5 چیزیں دے سیکٹر, اس پہ کوئی بحث سے گنجائش نہیں ہے. دے ہیو بین ڈیسائیڈڈ, اس پہ بات نہیں کریں گے. باقی آپ جو مرضی ڈسکس کرتے رہے, پولیٹیکل ڈفرینسز ہے کرتے رہے. نمبر 2, بین جو ہم سمجھ رہے تھے کہ ہماری یونائٹنگ فورس ہوگا, ہم نے اوور دا ایئرز آپ دیکھ لیجیے گزشتہ 2, 2.5, 3 صدی سے لے کے جو ہمارے آپس میں مختلف قسم کے پہلے تھوڑے سے آپس میں اختلاف ہوا کرتے تھے ویوز کے, اب وہ بڑھ کے فرقے بن گئے ہیں. وہ ایک دوسرے کی بات سننے کو تیار نہیں ہے, بلکہ ایک دوسرے گردن کاٹنے کے لیے پیچھے پھرتے رہتے ہیں, اس کو کافر ڈکلیئر کرنے تک پہنچے ہوئے لوگ ایک دوسرے کو. تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو دے ڈیمانڈ این امیڈیٹ ایکچولی. تو آج سے 10 سال پہلے ہمیں اس پر کام کرنا شروع کر دینا چاہیے تھا. رائٹ. تو آل اسٹیٹ آرگنز ہیو ٹو کم ٹوگیدر, اور جتنے بھی آپ کے پولیٹیکل پیئرز ہیں, آپ کے جوڈیشل جو لیڈرشپ ہے, جو آپ کی دے آل ہیو ٹو کم ٹوگیدر, کم آؤٹ ورک آؤٹ, اور اس پہ پھر آپ کو پروگریسولی کنسسٹنٹلی کام کرنا پڑے گا. رائٹ. چلیے اپوزیشن کا جو پوائنٹ ویو ہے وہ بھی ایڈ کر لیتے ہیں. کامران مرتضیٰ صاحب, پاکستان میں ہر جگہ اتحاد کی ضرورت ہے, صرف اسلام آباد سیکیورٹی ڈائیلاگ تک نہیں, وی نیڈ اٹ اوور آل, اور وہی چیز ہوتی ہے جو کسی نیشن کو اسٹرینتھن کرتی ہے. ایسی صورتحال میں پاکستان کے سیاستدانوں کو مل کر بیٹھ کر اپنا کام, لیجسلیشن, عوام کی بہتری کرنے سے
کون روکتا ہے؟ کیا چیز رکاوٹ ہے اس پارلیمنٹ کی یکجہتی میں؟ ہر کوئی ہارتا ہے، کہتا ہے دھاندلی ہو گئی، جو جیتتا ہے وہ کہتا ہے اس سے بہتر انتخابات کوئی نہیں تھے. اتحاد سے کب بیٹھیں گے؟ کیا رکاوٹ ہے اس میں؟ سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہے کہ اس میں جو ہے نا وہ اپنی مرضی کے کھلاڑی جو ہے وہ سامنے لے آنا، ان سیاسی پارٹیوں کو فیور کرنا جن سیاسی پارٹیوں سے جو ہے نا ان کو کوئی امیدیں وابستہ ہوں، اور اس وجہ سے جو ہے نا وہ سارا نظام جو ہے وہ تلپٹ ہو جاتا ہے. جب ایک پارٹی کو آپ جو ہے سپورٹ دے کے جو ہے وہ سامنے لے آتے ہیں اور اس کے بعد دوسری پارٹیاں جن کے پاس مینڈیٹ ہوتا ہے یا اس کے مقابلے کا مینڈیٹ ہوتا ہے یا اپنے مینڈیٹ جو شو کیا جاتا ہے اس سے بہتر مینڈیٹ ہوتا ہے، تو اس مینڈیٹ پہ نہ لانا، یہ سارا جو ہے نا یہ اس ڈسپیرٹی کو جنم دیتا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ اس 3 سال میں یا اس سے پہلے کے 2 سالوں میں یہ جتنے مسائل پیدا ہوئے یہ سارے جو ہے نا اس مداخلت کے نتیجے میں ہوئے ہیں، جو مداخلت باہر سے کی جاتی ہے اور اپنے اداروں سے کی جاتی ہے. لیکن کامران صاحب پھر آپ لوگ اتحاد کر لیں، پارلیمنٹ کے اندر لیجسلیشن کر لیں کہ الیکٹورل ریفارمز کے ذریعے کسی بھی طریقے سے کوئی بھی شخص کوئی بھی قسم کی مداخلت نہ ہو سکے، یا ایٹ لیسٹ ابہام بھی نہ رہے کہ کہیں سے مداخلت ہو رہی ہے. کسی ایک اچھے کاز کے لیے تو پاکستانی سیاستدان متحد ہو جائیں نا، تاکہ آسانیاں پیدا ہو سکیں، اگلی دفعہ کوئی کہہ ہی نہ سکے کہ جی ان انتخابات کے اندر دھاندلی ہوئی ہے یا اپنی پسند کے کھلاڑی کسی نے کھڑے کر دی ہیں. وائی ڈو وی سی اے لیک آف یونٹی امنگسٹ دا پولیٹیشین، اسپیشلی اس طرح کے کسی کام کے لیے جو کہ لیجسلیٹرز کی ذمہ داری ہے؟ آپ کے خیال میں کیا اس وقت لیجسلیشن موجود نہیں ہے؟ کیا آپ کے خیال میں اس وقت جو نا اس طرح کی مداخلت کے لیے سزا مقرر نہیں ہے؟ آپ نے دیکھا مشرف نے مداخلت کی، مشرف 10 سال رہا، اس کے بعد مشرف کو جو نا ہم ہاسپٹل تک جو نا وہ نہیں لے آ پائے، ہم اس کو کورٹ تک نہیں لے آئے گا، وہ کورٹ تک نہیں لے کے آ پائے. جب وہ کورٹ آتا تھا تو اس کے ساتھ ہی وہ جو نا راستے سے اس کو بیماری لگ جاتی تھی اور اس کے بعد جو نا اس کو ہاسپٹل لے جانا پڑ جاتا تھا. I'm sorry I'm cutting you short here، لیکن وہ بیماری تو پھر ہمارے سارے سینئرز کو ہی ہو جاتی ہے، زرداری صاحب سے لے کر نواز شریف صاحب سے لے کر مشرف صاحب تک. لیکن میں تو بیسکلی ابھی سینٹ کے انتخابات کے طریقہ کار میں ریفارمز کی بات کر رہی ہوں، جس کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. دیکھیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس جو ہے نا وہ ہو سکتی ہیں، بہتری کی ہر وقت گنجائش رہتی ہے. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس بھی ہو سکتی ہیں، جو سب آرڈینیٹ لاز میں امینڈمنٹس ہیں وہ بھی ہو سکتی ہیں، مگر بنیادی بات یہ ہے کہ مداخلت بند ہو. اس وقت جو کچھ ہوا چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں ہوا یا ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں ہوا، کیا وہ زور کی مداخلت کے بغیر کیا یہ ممکن تھا کہ یہ سارے نتائج آتے یا اس طرح کے نتائج آتے؟ یہ ممکن نہیں تھا، اور جو ممکن نہیں تھا جب اس کو ممکن کر دکھایا تو یہ طاقت جو ہے نا وہ کہیں اپنی طرف سے اپنے لوگوں کی طرف سے استعمال ہوئی ہے، اور اس طاقت کا، اس غیر آئینی طاقت کا، اس غیر قانونی طاقت کا استعمال بند ہونا چاہیے. رائٹ. ایسے میں گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا رول آتا ہے. فواد چودھری صاحب آج اور کل سارا دن اسلام آباد سیکیورٹی ڈائلاگ میں ٹوگیدر فار آئیڈیاز کی بات ہوتی رہی، یکجہتی کی بات ہوتی رہی، یونٹی کی بات ہوتی رہی. کل وزیر اعظم صاحب نے بھی اس کی طرف ہنٹ کیا، آج آرمی چیف نے بھی اس کے حوالے سے بات کی. لیکن ہمیں پالیٹکس میں یونٹی نظر نہیں آ رہی ہے کہیں سے. پالیٹکس میں ڈویژن ہی ڈویژن ہے، اپوزیشن کی حکومت سے نہیں بنتی، اپوزیشن کی آپس میں ایک دوسرے سے نہیں بنتی. جب تک پولیٹیکل ٹرموائل رہے گا تو ہم الٹیمیٹ یونٹی آف دا نیشن کیسے اچیو کر سکیں گے؟ نہیں، یہ جو تصور آپ دے رہے ہیں یہ تو پھر ڈکٹیٹرشپ میں ممکن ہے، یہ پالیٹکس میں تو نہیں ممکن، نہ ہی یہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں ممکن ہے. اس طرح کا جو تصور ہے یہ تو یا تو ون پارٹی سسٹم میں ہوتا ہے یا ڈکٹیٹرشپ میں ہوتا ہے، یہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں نہیں ہوتا. یہاں پر تو بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جو آپ نے دیکھا ہے کہ کل پرائم منسٹر صاحب نے لیٹر لکھا اسپیکر صاحب کو، اور آج اسپیکر صاحب نے لیٹر لکھا ہے پارلیمنٹری لیڈرز کو، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ یہ جو ان کا پارلیمنٹری پارٹی کی کمیٹی بنائی جائے جو الیکٹورل ریفارمز کے اوپر آگے بڑھے اور جا کر کے مذاکرات کرے. سو پالیٹکس میں تو کافی بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے الیکٹورل ریفارمز کے حوالے سے، باقی ریفارمز کے حوالے سے. ٹھیک ہو گیا. چلیے اسی پوائنٹ پہ بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے، اس کے بعد پھر پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. فواد چودھری صاحب آپ کی طرف ہی آؤں گی، اس کے بعد پھر میں کامران مرتضیٰ صاحب کی طرف جاؤں گی. یہ پارلیمانی لیڈران کو جو خط لکھا ہے اس کا متوقع جواب کیا پارلیمانی لیڈران کی طرف سے؟ آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن اس کے اندر آپ لوگوں کو سپورٹ یا ایٹ لیسٹ آپ لوگوں کے ساتھ کوآپریٹ کرے گی؟
देखिए, ये जो इस वक्त एक मौका है सियासी जमातों के पास कि उसको वो जाया ना करें। अगर आप इस मौके को भी जाया कर देंगे तो फिर आपका जो आगे बढ़ने का जो मामला है वो रुक जाएगा। सो ये जो वज़ीर-ए-आज़म का लेटर है, ये सियासी जमातों के पास, सियासी क़यादत के पास एक मौका है कि हम आगे बढ़ें, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हम इसको आगे लेके चलें। अच्छा फवाद साहब, बेसिकली अपोजिशन तो सारी ब्लेम लगाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट का जो एनवायरनमेंट है वो हॉस्टाइल कर दिया है, और जो पहले बड़े सुकून से बैठकर लेजिस्लेशन के हवाले से बात होती थी वो अब नहीं रही है। सो इज़ दैट टू, जो जिस मूव की आप बात कर रहे हैं, इज़ दैट टू काउंटर दैट नैरेटिव, या फिर इसके इस तमाम सूरत हाल के अंदर अपोजिशन का भी उतना ही किरदार है जितना वो हुकूमत का कहते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें तो ये याद ही नहीं कि कभी ऐसा एनवायरनमेंट भी रहा है पार्लियामेंट में कि बैठ के कोई लेजिस्लेशन हो सकती हो। हाँ, कि परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में 2002 से लेके 8 तक ऐसा कोई एनवायरनमेंट हुआ हो तो वो, इसके अलावा तो कभी ऐसा एनवायरनमेंट जो है वो नहीं रहा। और इसलिए अब जो हमने ये जो इनिशिएटिव्स लिए हैं और जो हमारा मानना है कि इससे हमें एक तहरीक मिलेगी, और इलेक्टोरल सबसे बड़ा जो मसला है पाकिस्तान का, प्राइम मिनिस्टर साहब ने उस पर बात की, और वो ये है कि हम इलेक्शंस का निज़ाम एक ऐसा बनाए जिसमें हर शख्स चाहे हारे या जीते वो इलेक्शन के नतीजे को तस्लीम करे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमें एक जमहूरियत में आगे बढ़ने के लिए, और इसलिए ये इम्पोर्टेंट है कि इसको हम जो है वो आगे चलाएं। राइट। कामरान मुर्तज़ा साहब, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में जिस तरह की खलबली इस वक्त मची हुई है, बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फैसले के बाद कि हम एक आधा हफ्ता 10 दिन लेंगे ये डिसाइड करने के लिए कि हमें इस्तीफ़े देने भी हैं या नहीं देने, और उसके बाद फिर नवाज शरीफ साहब के वापस आने की डिमांड, फिर मौलाना साहब की तरफ से नवाज शरीफ साहब के वापस आने की डिमांड, एंड एक टेंस्ड एनवायरनमेंट हम विद इन PDM देख रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में कुछ भी अचीव करना पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के लिए पॉसिबल होगा? जी बिल्कुल पॉसिबल होगा। देखिए, इस वक्त बात जो है पीपल्स पार्टी की कोर्ट में है। इस वक्त हम सब देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी की आइंदा की स्ट्रेटजी क्या होगी, और उस स्ट्रेटजी की बुनियाद पे आइंदा जो है ना बाकी रिमेनिंग पार्टीज की स्ट्रेटजी बनेगी। तो पीपल्स पार्टी जो है वो एक जमहूरी सोच उसकी रही है, उसकी बहुत बड़ी जद्दोजहद है। उसमें उनका जो माजी का रिकॉर्ड है उसमें शोहदा उन्होंने दिए हैं, बहुत लोग उनके शहीद हुए, उनके लीडर शहीद हुए, उनके लीडर को जो है ना वो गलत तौर पे फांसी लगी। तो मेरा ख्याल है कि ये पार्टी जो है वो इस तरह से प्रो एस्टैब्लिशमेंट कोई ऐसी बात नहीं करेगी कि जिसका फ़ायदा या जिसका नतीजा जो है वो एस्टैब्लिशमेंट को जाए। हाँ, उनकी जो भी कैटेगरी, जो भी उनकी स्ट्रेटजी होगी, उस स्ट्रेटजी के बाद बाकी रिमेनिंग पार्टियाँ अपनी स्ट्रेटजी बनाएंगी, और आप देखेंगे कि ये मामला हफ्ते 10 दिन में लाइन अप हो जाएंगे। अच्छा, अगर कामरान मुर्तज़ा साहब हम दोनों पॉसिबिलिटीज को देखें तो आपकी नज़र में नतीजा क्या निकलेगा? पहले पॉसिबिलिटी देख लेते हैं कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ PDM के साथ खड़ी होती है और कहती है कि ठीक है हम इस्तीफ़ा देते हैं, तो फिर क्या लॉन्ग मार्च को गो अहेड देंगे? देखिए, अगर फर्ज कर लीजिए कि वो रेजिग्नेशन के लिए आ गए और उसके साथ लॉन्ग मार्च हुआ, तो मेरा ख्याल है कि ये गवर्नमेंट जो ना एक हफ्ता भी शायद मुमकिन तौर पे नहीं चल पाएगी। वो लॉन्ग मार्च यहाँ तक पहुँचने की, आधा हाउस खाली करने की बात होगी, और जिस मोमेंट जो है ना वो आधा हाउस खाली हो जाएगा, इतनी बड़ी तादाद में इस्तीफे आ जाएंगे या इतनी बड़ी तादाद में असम्बलियों से लोग, सूबाई असम्बलियों से भी लोग चले जाएंगे, तो उसके बाद मुमकिन नहीं होगा कि वो इस मामले को इस तरह से चला पाए। और अगर नहीं होता कामरान मुर्तज़ा साहब, अगर कहते हैं नहीं हमने रेजिग्नेशन नहीं देना, देन व्हाट? जी, अगर वो कहते हैं कि हमने रेजिग्नेशन नहीं देना, तो फिर उसके बाद जो बाकी पार्टियां जो ये सोच रही हैं कि हमारे लिए ये तरीका कार जो है ना वो मुनासिब होगा मुल्क को इस सूरत हाल से निकालने के लिए या अदालों की मुदाखलत को बंद करवाने के लिए, तो फिर जो है ना वो पार्टियां उस फैसले के बाद, पीपल्स पार्टी के फैसले के बाद अपने लिए कोई लाया अमल जो है ना वो मुनासिब जो समझेंगी उसको मुरतब करेंगे। अच्छा, आप एक कानूनदान हैं कामरान साहब, आपकी नज़र में इसके बाद कानूनी बेहतर लाहे अमल क्या होगा जिसकी तरफ पार्टीज का ध्यान है?
قانون کی بات یا قانون سے متعلق بات اس وقت ہوگی جب آپ کو قانون کے مطابق جو ہے نا وہ ڈیل کیا جا رہا ہو. جب آپ کو یا ملک کو قانون کے مطابق نہ ڈیل کیا جا رہا ہو, جب اختیار کی بنیاد پہ, جب طاقت کی بنیاد پہ اس طرح سے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لیا گیا ہو, تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے نا وہ پھر اسی طرح سے ہوتا ہے کہ احتجاج ہوتے ہیں, اور احتجاج جو ہے ایک جمہوری طریقہ ہے, قانونی طریقہ ہے, دستور آپ کا اس کو ریکگنائز کرتا ہے, اور پھر الٹیمیٹلی اس کا جو بھی نتیجہ نکلے گا وہ پھر آپ کے سامنے ہوگا. ویری انٹرسٹنگ. اسی پوائنٹ پہ بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس کے بعد پھر پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. صاحب, ابھی کامران مرتضیٰ صاحب نے جو شکوہ کیا ہے بالکل شروع میں, وہ بہت سارے سیاستدانوں کا شکوہ ہے کہ دیکھیں اگر کوئی کسی کا چہیتا نہیں ہوگا تو پھر سیاستدان بھی مل کر بیٹھ کر ایک سنگولر گول اینڈ نیشن بلڈنگ کی طرف دھیان دے سکیں گے. یہ جو اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کا بار بار الزام بھی لگایا جاتا ہے, بات بھی کی جاتی ہے, اس چیز کو ہم کیسے کیٹر کریں, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ جب یونٹی آف نیشن کی بات آتی ہے اینڈ نیشن بلڈنگ کی بات آتی ہے, تو جس طرح باڈی پارٹس کے ہر باڈی آرگن کا اپنا اپنا کردار ہوتا ہے, اسی طریقے سے ہر انسٹیٹیوشن کا بھی اپنا اپنا کردار ہوتا ہے. تو جو لیجسلیٹرز ہیں ان کا یہ جو شکوہ ہے, اپوزیشن سائڈ آف دا لیجسلیٹرز اسپیشلی, اس کو کیسے دور کیا جائے؟ دیکھیے, اس میں ایک تو یہ کہ ہماری ایک تاریخ ہے اس میں, اور اس کو nobody can deny that history جو رہی ہے ہماری اس میں, جس میں بڑا واضح طور پر رہا ہے کہ بھئی آرمی has been in charge of the country for 3 long periods. ایوب خان صاحب کا لے لیجیے, پھر اس کے بعد آپ ضیاء الحق صاحب کا لے لیجیے, پھر مشرف صاحب کا لے لیجیے, اور کسی نہ کسی سٹیج پہ کسی نہ کسی طریقے سے میڈلنگ رہی ہے. اچھا, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ISI میں جو پولیٹیکل ونگ بنایا گیا تھا وہ فوج نے نہیں بنایا تھا, ذوالفقار علی بھٹو کے حکم پہ وہ بنایا گیا تھا. اس سے پہلے that job was done exclusively by somebody else. وہ انہوں نے ISI میں بنا کے بٹھا دیا بندہ اپنے ساتھ لا کے. تو سیاست میں مداخلت اور سیاستدانوں کی جو اپنی کمزوریاں تھی, اس کے لیے ان کی جو سپورٹ, یہ چلتا رہا ہے ہمارے. However, اب جب کامران مرتضیٰ صاحب بات کرتے ہیں, of course he has an opinion and he's a very learned man, لیکن آپ دیکھیں ایک MMA بھی بنی تھی, فضل الرحمان صاحب as the head of جماعت جو JUIF کے, he was the king at that time, opposition leader بھی تھے, وہاں پہ حکومت بھی کر رہے تھے. تو ہر آدمی ہمارے جو all جو پالیٹکس آپ کی all hues and سب کی بات کر لیجیے آپ, ہم سب مل کے اسٹیبلشمنٹ کو ہم بلیم کر رہے ہیں. کیا آج تک کسی نے خود یہ سوچا ہے کہ ٹھیک ہے, I am the politician, it's my job to take over and run the thing myself, وہ کروں گا خود اپنا. ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ سول سپریمیسی ہونی چاہیے, کون کہتا ہے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ سول سپریمیسی کا کیا یہ مطلب ہے کہ آپ فوج کو پولیس بنا کر رکھا دیں؟ سول سپریمیسی کا کیا یہ مطلب ہے کہ آپ اپنے جو عوام ہے جس کے لیے آپ پریڈ کر کے ہم لے کے آئے ہیں ان کا آپ خیال نہ کریں؟ کیا سول سپریمیسی کا یہ ہے کہ کوئی دنیا میں آپ کو چیلنج ہی نہ کر سکے؟ اور آپ نے جس طریقے سے آئین کا حلیہ بگاڑ کے جو پارٹی لیڈرز ہیں انہوں نے اپنے آپ کو مطلب بنا کے رکھ دیا. سب سے زیادہ جو فرعونیت آپ کو نظر آتی ہے, جی تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھئی اس میں اگر آپ صرف اسٹیبلشمنٹ کا نام لے کے آپ جان چھڑانا چاہتے ہیں تو اپنی ذمہ داری تو قبول کریں نا پہلے. جس دن دیکھیے انیکا, آئی ایم ویری شیور, میں I have been part of the system a very long time, جس دن اپنے جو لیڈرشپ ہے ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ, چاہے وہ یہ ہے چاہے اس سے پہلے والی ہے جو آنے والی ہوگی, جس دن وہ اپنا کام ایمانداری سے کرنا شروع کر دیں گے and they plan to deliver for the country and for the people of Pakistan, آپ دیکھیں گا فوج کا کسی کی ضرورت نہیں ہوگی راستے میں آپ کھڑا ہو جائیں گے. کیسے آ سکتے جب when the people of the country are backing a government,
दुनिया की कोई ताकत उस गवर्नमेंट के पीछे खड़े नहीं हो सकती, उस गवर्नमेंट को हटा नहीं सकती। राइट, ठीक हो गया। अच्छा, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का फ्यूचर के ऊपर भी बड़ा सवाल उठाया जा रहा है कि कहा जा रहा है कि अब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो है वो थोड़ी कमज़ोर हुई है, तो उसकी वजह से गवर्नमेंट बेहतर परफॉर्मेंस कर सकेगी, एंड अल्टीमेटली गवर्नमेंट ने परफॉर्म करना है तब जाके आगे मुल्क चलेगा। तो गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस के ऊपर शौकत पराचा साहब ये बताएं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के बारे में अब कहा जा रहा है कि थोड़ी कमज़ोर हो गई है, इतना दमखम नहीं रहा, तो क्या अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब खुलकर अपने गोल को अचीव कर पाएंगे जो वो सोच कर आए थे इंतखाबात से पहले? देखिए, पीडीएम तो पिछले साल सितंबर में बनी ना, आपको याद है 20 सितंबर को ये एलामिया आया। उससे पहले पीडीएम इसी तरह अपोजिशन थी जैसे जो आप तासुर दे रही हैं कि आप पीडीएम टूट गई है और अपोजिशन अलहदा हो गई है। तो सितंबर से पहले भी 2 साल से ऊपर का टाइम था। उन 2 साल से ऊपर के टाइम में हुकूमत ने क्या किया, या मैं अब कैसे मानूं कि आने वाले 2.5 सालों में हुकूमत क्या करेगी। मेरी बेस लाइन, मैं सच्ची बात आपको करूं, मेरी बेस लाइन होती है जो आम आदमी के मसाइल हैं। आम आदमी के मसाइल में पीडीएम कभी रुकावट नहीं बनी। आम आदमी के मसाइल का मैं हमेशा कहता हूं, आटे का मसला, चीनी का मसला, या उसका टमाटर का मसला, अदरक का मसला, लहसुन का मसला, और अब चिकन का मसला। यहाँ चिकन की प्राइस कंट्रोल करने में कहाँ पे खड़ी है अपोजिशन या पीडीएम, चाहे वो अलहदा थी या अब इकट्ठी थी या अब अलहदा, जैसे आप कह रही हैं। अभी तो नहीं हुए, वो बार बार कह रहे हैं कि पीडीएम मुत्तहिदा है, लेकिन दरारें जरूर पड़ी हैं ये 16 मार्च की वजह से। तो हुकूमत के लिए जो चैलेंज है वो बुनियादी तौर पर गवर्नेंस का चैलेंज है। वो उनकी जो एक टीम वर्क का जो एक कॉन्सेप्ट होता है उसका चैलेंज है। मसलन कुछ वज़रा कुछ कहें, दूसरे कुछ कहें, और कैबिनेट के अंदर से फिर लीक हो के कैबिनेट के अंदर के इख्तलाफात सामने हैं। जो शेख रशीद कहते हैं कि काबीना के इजलास की बातें अमानत होती हैं, पता नहीं बाहर कौन शेयर कर देता है जाकर। तो बेसिकली पीडीएम ने कोई इतना बड़ा चैलेंज अभी क्रिएट ही नहीं किया हुकूमत के लिए। ना उन्होंने कोई ऐसा धरना दिया कि जहां आके बैठ गए हों, ना उन्होंने कोई ऐसा अभी और ना कर सकेंगे। पराचा साहब, क्या कर भी सकेंगे ऐसा कोई चैलेंज? देखिए, अब पॉलिटिक्स से आने वाले वक्त के हवाले से मैं आपको क्या बता सकता हूं। पार्टीज की अपनी अपनी पोजीशन है, लेकिन पॉलिटिक्स के अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं। वो फैक्टर्स किधर जाते हैं, कौन किसके साथ अलाइनमेंट करता है, हुकूमत कैसे इस चैलेंज को लेती है। मसलन बार बार कहते हैं कि जी इस्लाहात का अमल शुरू करें, तो क्या सिर्फ इलेक्शन कमीशन की इस्लाहात या इलेक्शन अमल की इस्लाहात चाहिए और किसी काम में इस्लाहात नहीं चाहिए? भाई, आप कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर्स लें, कुछ आप ऑलिव ब्रांच दिखाएं, कुछ वूक करें लोगों को। अगर कोई ये बात करता है तो हुकूमत के लोग वज़रा फौरन कहते हैं जी आप तो एनआरओ मांग रहे हैं, आप तो आसानियां मांग रहे हैं, क्योंकि आपके पास खिलाफ अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस चल रहा है। जब हमदा शहबाज को पकड़ा था तो हमें कहा गया था बहुत सख्त केस हैं, बहुत संजीदा केस हैं, वो बच नहीं सकेंगे। वो आपने देखा कि उनकी तो बेल हो गई, और बाकियों के साथ क्या हुआ? फवाद हसन फवाद साहब की बेल हो गई, अहद चीमा की कई जमानतें हो चुकी, शहबाज शरीफ आए थे, अंदर गए, फिर उनकी जमानत हुई, फिर वो अब अंदर चले गए। तो ये वाला जो माहौल है आप करें, जिनके खिलाफ आप कर सकते हैं आप करें। फेक अकाउंट वाला केस था, बड़ा बताया गया, पता नहीं इतनी ब्रीफिंग बताई गई कंप्यूटर पे ऊपर दिखाकर, किधर गया केस? राइट, शौकत पराचा साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन माय शो। जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब बहुत शुक्रिया, कामरान मुर्तज़ा साहब, फवाद चौधरी साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। इसी के साथ प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ बढ़ेंगे, मुझे इजाज़त दीजिएगा। टिल नेक्स्ट वीक, अनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।